अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए खौफनाक कहानी लेके हाजिर हुई हूँ। आसेबी दीवार। ट्यूशन पढ़ते हुए ज़ीशान को 1 हफ़्ता हो गया। सालाना इम्तिहान करीब थे और वो पढ़ाई में कमज़ोर था। उनके स्कूल का एक उस्ताद छुट्टी के बाद बच्चों को ट्यूशन पढ़ाया करता था। इस मकसद के लिए इसने अपने घर से थोड़े फासले पे वाक़े मोहल्ला महमूदाबाद में एक कमरा किराए पे ले रखा था और ट्यूशन के ख्वाहिशमंद तलबात को वहाँ 2 बजे से शाम 4 बजे तक पढ़ाया करता था। ज़ीशान को वो अक्सर ज़रूरी काम के सिलसिले में अपने घर भी भेजा करता था। बाज़ औक़ात वो ज़ीशान के हाथों घर में रात के खाने के लिए सब्ज़ी गोश्त भी भेज दिया करता था। एक दिन शाम के 4:30 बजे ज़ीशान ट्यूशन से फ़ारिग होकर जाने लगा तो उस्ताद ने कहा, बेटा पहले बाज़ार से गोश्त ख़रीद के मेरे घर दे आओ। फिर इसने ज़ीशान को गोश्त के लिए पैसे दिए और ज़ीशान बाज़ार की तरफ चल दिया। एक गली से गुज़रते हुए इसे पेशाब की हाजत महसूस हुई। इसने इधर उधर देखा मगर कोई ऐसी जगह ना दिखाई दी जहाँ वो पेशाब कर सकता। गली में दोनों तरफ घर बने हुए थे और वहाँ पेशाब करना ना सिर्फ मायूब बल्कि शर्मिंदगी का बाइस भी था। चुनाचे वो आगे बढ़ता रहा। गली के सिरे पे से एक पुराना और टूटा फूटा मकान की शिकस्ता दीवार नज़र आई। वो मकान बेआबाद पड़ा था और इस पर कोई इसे देखने वाला भी ना था। चुनाचे ज़ीशान ने इस दीवार के पास बैठ के पेशाब किया और उठ के आगे बढ़ा ही था कि अचानक इसके सर और पेट में दर्द शुरू हो गया। वो दर्द इतना शदीद था कि वो चंद कदम ही दूर जाकर गिरा और बेहोश हो गया। जब होश आया तो वो भला चंगा था, इसे ज़रा भी दर्द महसूस ना हो रहा था। मगर अब शाम हो रही थी और अंधेरा फैलने लगा था। ज़ीशान की ज़हनी हालत अजीब सी हो रही थी। वो वहाँ से रवाना हुआ लेकिन इसे कुछ होश ना था कि कहाँ क्यों जा रहा है। अजीब मदहोशी की कैफियत इस पर तारी थी। फिर एकदम इसे होश आ गया और इसके तमाम हवास लौट आया। वो ख़ुद को उस्ताद के घर में पा रहा था। इससे हैरत हुई कि वो यहाँ कैसे पहुँचा। इसे याद आया कि गली में इसे दर्द उठा था और गिर गया था और इसके बाद क्या हुआ इसे कुछ इल्म ना था। उस्ताद सामने बैठा इसे देख रहा था। सर में यहाँ कैसे पहुँचा? मैं तो शायद गली में गिर के बेहोश हो गया था। इसने उस्ताद से पूछा, बेटे मैंने तुम्हें 4 बजे गोश्त लेने भेजा था। 6 बजे तुम्हारी उस्तानी ने मुझे फ़ोन करके पूछा कि मैंने गोश्त क्यों नहीं भेजा। उस्ताद बताने लगा। ये सुनकर मुझे हैरत हुई। मैं फ़ौरन बाज़ार से गोश्त लेके घर पहुंचा। चंद मिनट बाद तुम आ गए मगर तुम्हारी हालत देखकर खौफ से मेरे रोंगटे खड़े हो गए क्योंकि तुम्हारी हालत अजीब सी हो रही थी। तुम्हारे 2 लंबे लंबे दांत मुंह से बाहर निकले हुए थे और आंखें सुर्ख अंगारा हो रही थी। तुमने मुझे सलाम किया मगर तुम्हारी आवाज़ इतनी खौफनाक थी कि मैं बेहोश होते होते रह गया। फिर तुम एकदम आगे बढ़े और तुमने मुझे एक ज़ोरदार थप्पड़ रसीद कर दिया जिसके सबब मेरे मुंह से खून बहने लगा और मैं बेहोश हो गया। फिर तुम दूसरे कमरे में उस्तानी के पास गए और उसे भी एक थप्पड़ रसीद किया। तुमने इससे कहा, ये मेरा सलाम है, कबूल करो। इसके बाद तुमने बारी बारी मेरे बेटा बेटी बहू के पास जाके उन्हें भी थप्पड़ मारे और वो भी बेहोश हो गए। तुमने उनसे भी यही कहा कि मेरा सलाम है, कबूल करो। इसके बाद तुम खुद भी बेहोश हो गए। फिर मुझे होश आया तो मैंने तुम पे पानी डाला और तुम्हें होश आ गया। अब तुम बिल्कुल ठीक हो। इसके अलावा मुझे कुछ मालूम नहीं कि तुम्हारी ये कैफियत क्यों हुई। बहरहाल अब तुम घर जाओ और तुम्हारे घर वाले तुम्हारे लिए परेशान हो रहे होंगे। उस्ताद से अपनी कैफियत सुन के ज़ीशान परेशान हो गया। वो वहाँ से वापस अपने घर की तरफ रवाना हुआ। जब वो इस दीवार के पास से गुजरने लगा तो इसने वहाँ एक कुत्ते को देखा जो बैठा ऊँघ रहा था। आहट सुन के कुत्ते ने ज़ीशान की तरफ देखा तो ज़ीशान पे खौफ के मारे कपकपी सी तारी हो गई क्योंकि इस कुत्ते की आंखें अंगारों की तरह धमक रही थीं। वो दहशत से लड़खड़ाया और गिर गया। फिर इस पर बेहोशी तारी होने लगी मगर पूरी तरह बेहोश होने से पहले इसे महसूस हुआ कि वो कुत्ता इसके मुंह के रास्ते इसके जिस्म में दाखिल हो गया है। घर में ज़ीशान का वालिद बहुत परेशान था कि ज़ीशान अभी तक क्यों नहीं आया।
اس نے پہلے تو کبھی اتنی دیر نہیں لگائی۔ کافی دیر گزرنے کے بعد اس کا والد گھر سے نکلا اور اس کا پتہ کرنے اس کے استاد کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ ذیشان کا والد استاد کے گھر پہنچا تو استاد نے اسے بتایا ذیشان تو 8 بجے گھر چلا گیا تھا۔ یہ سن کے اس کا والد وہاں سے واپس چل دیا۔ جب وہ گلی میں داخل ہوا کر اس دیوار کے پاس سے گزرا تو اندھیرے کے سبب اسے کچھ خوف محسوس ہوا۔ پھر چند قدم کے فاصلے پہ سے ذیشان پڑا دکھائی دیا۔ اس نے قریب جا کے ذیشان کو پہچان لیا۔ وہ بے ہوش تھا۔ والد نے اسے اٹھایا اور گھر کی طرف چل پڑا۔ ابھی وہ تھوڑی ہی دور گیا تھا کہ اچانک ذیشان کا وزن بڑھتا ہوا محسوس ہوا۔ اس نے پلٹ کے اپنی پشت پر لدے ذیشان کی طرف دیکھا تو خوف کی شدت سے اس کی چیخ نکل گئی۔ اس نے دیکھا کہ ذیشان کا جسم تو اس کے پیٹھ پہ موجود تھا مگر اس کی ٹانگیں وہاں دیوار کے پاس پڑی تھیں۔ وہ دہشت زدہ ہو گیا۔ اس نے ذیشان کو وہیں پھینکا اور گھر کی طرف دوڑتا چلا گیا۔ گھر پہنچ کے اس نے ذیشان کے غم میں رونا شروع کر دیا۔ گھر میں اس کے سوا کوئی نہ تھا۔ ذیشان کی امی کئی سال پہلے فوت ہو گئی تھیں اور ذیشان کا کوئی بھائی بہن بھی نہیں تھا۔ باپ نے ماں بن کے اس کی پروان چڑھایا تھا اور اسے کبھی ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دی تھی۔ تقریباً نصف گھنٹے بعد دروازے پہ دستک ہوئی تو اس نے اٹھ کر دروازہ کھولا۔ باہر جھانکا تو اسے خوف کا جھٹکا لگا۔ ذیشان باہر بے ہوش پڑا تھا۔ اس کی شکل بگڑی ہوئی تھی۔ اس کے لمبے لمبے دانت ہونٹوں سے باہر نکلے ہوئے تھے اور آنکھیں سرخ انگارہ ہو رہی تھیں جبکہ اس کے ہاتھ پیر مڑے ہوئے تھے۔ ذیشان کے والد نے خوفزدہ ہو کے فوراً آیت الکرسی پڑھی اور ذیشان پہ پھونک ماری۔ دوسرے ہی لمحے ذیشان کی حالت بدل گئی۔ اب وہ اس کی شکل بالکل درست تھی۔ والد اسے اٹھا کے اندر لایا اور بستر پہ لٹا کے ذیشان کے منہ پہ پانی کا چھڑکا۔ چند منٹ بعد ذیشان کو ہوش آ گیا۔ اس نے حیران ہو کے ادھر ودھر دیکھا اور والد سے پوچھا مجھے کیا ہوا تھا ابو؟ جواب میں والد نے اسے سارا ماجرا سنایا۔ پھر ذیشان نے بھی اسے بتایا کہ اس کے ساتھ کیا واقعات پیش آئے تھے۔ اس کا والد سمجھ گیا یہ کوئی عصبی چکر ہے مگر اس وقت رات کے 3 بج رہے تھے اس لیے اس نے صبح تک صبر کیا۔ دوسرے دن اس کا والد اسے اپنے ہمراہ نہر کے پل پہ لے گیا۔ وہاں ایک پہنچے ہوئے بزرگ درویش اور عامل کا ٹھکانہ تھا جن کی آنکھیں چمکدار اور چہرہ نورانی تھا۔ انہوں نے ذیشان کو دیکھا اور کہا مجھے سب پتہ ہے کہ اس لڑکی کے ساتھ کیا ہوا ہے۔ پھر انہوں نے ایک تعویذ لکھ کے ذیشان کو دیا اور ہدایت کی بیٹا اسے گلے میں پہن لو۔ اس سے تمہیں کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچے گا اور نہ ہی کوئی کبھی ڈر و خوف محسوس ہوگا۔ جناب یہ تو فرمائیں وہ غیبی مخلوق کیوں میرے پیچھے پڑ گئی ہے؟ ذیشان نے پوچھا۔ ذیشان کا سوال سن کے بزرگ مسکرائے ہوئے کہنے لگے کیا تمہیں علم نہیں ہے کہ تم نے کیا خطا سرزد ہوئی ہے تم سے؟ نہیں تو؟ ذیشان نے حیران ہوتے ہوئے کہا دراصل تم کل جب اس دیوار کے پاس پیشاب کرنے بیٹھے تو تمہارا پاؤں اس مخلوق کے بچوں پہ آ گیا تھا جس سے ان کے بچے مر گئے، اس لیے وہ تم سے انتقام لینا چاہتے ہیں۔ عامل نے جواب دیا اب کیا ہوگا؟ ذیشان کے والد نے پریشان ہو کے کہا وہ میرے بچے کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ نہیں فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، عامل نے مسکراتے ہوئے کہا میں نے انہیں پابند کر دیا ہے، اب وہ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ ہاں آئندہ کے لیے ضروری ہے کہ اس عصبی دیوار کے پاس سے نہ گزر جائے ورنہ وہ اسے نقصان تو نہ پہنچا سکیں گے لیکن پریشان اور خوفزدہ کرنے کی کوشش ضرور کریں گے۔ عامل بزرگ کی بات سن کے ذیشان اور اس کے والد مطمئن ہو گئے اور عامل کا شکریہ ادا کر کے واپس گھر کی طرف چل دیے۔ اس دن کے بعد آج تک ذیشان اس عصبی دیوار کے پاس سے نہیں گزرا۔ دوستو کہانی پسند آئی ہو تو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار۔